जो प्रेशर कुकर में उबाल आ रहा है, पहले इसमें एक वॉल्व होता था 58 टूबी का। प्रेशर कुकर फटेगा तो बहुत सी जमातों का, बहुत से लोगों का धड़न तख्ता होगा। हर पार्टी को इजाज़त होनी चाहिए कि वो अपना वो रिकॉर्ड करे एहतजाज। पंजाब से भी जाना चाहिए, बलूचिस्तान से भी जाना चाहिए, के से भी जाना चाहिए, आईनी और कानूनी पुरअमन तरीके से। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं फैक्ट टीवी, मैं हूं AR गुल। नाजरीन, दुनिया भर में जितने भी ममालिक हैं वहाँ पर सियासी जब कोई जमहूरी हुकूमतें होती हैं जहाँ पर वहाँ पर सियासी मुकम्मल आज़ादी होती है और किसी भी सियासी जमात को जलसे जुलूस करने और अपनी दीगर जो भी सरगर्मियाँ होती हैं उसकी इजाज़त होती है। आज हम इस हवाले से बात कर रहे हैं कि कल 22 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इन दिनों मुख्तलिफ़ क्राइसिस में है, उसके साथ बकौल उनके कि हमारे साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, ये PTI के लोगों का एक क्लेम है। और देखने में भी ये आ रहा है कि आम इंतखाबात से लेकर आज तक PTI को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से तंग किया गया है। कभी उनका इंतखाबी निशान ले लिया गया, कभी उनको मुख्तलिफ़ किस्म के निशानात अलाट किए गए इलेक्शन में, फिर उनका जो वो अक्सरियत में आए लेकिन उनको चेंज कर दिया गया, फार्म 45 की जगह 47 आ गया। ये सारी चीज़ें मुल्क में चल रही हैं। पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उन्होंने पंजाब में 2-3 दफ़ा जलसे की कॉल दी लेकिन वो जलसा नहीं कर सके। उसकी बेशुमार वजूहात हैं आपके सामने। अब आखिरी जो उनके जलसे का ऐलान किया गया है वो कल 22 अगस्त को इस्लामाबाद में किया गया है। इस हवाले से हम मुख्तलिफ़ लोगों की राय जानना चाहेंगे कि वो क्या कहते हैं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सियासी जो भी है उसकी आज़ादी होनी चाहिए, उनको जलसे जुलूस निकालने की इजाज़त मिलनी चाहिए या उन पर पाबंदी लगनी चाहिए? जी, आपका नाम? जी, मेरा नाम फ़ारूक आज़ाद है। जी फ़ारूक साहब, आप ये बताएं कि जो इस वक्त मुल्क में सियासी सूरत हाल है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आप कहाँ देखते हैं? ये जो लावा पक रहा है, ये जो प्रेशर कुकर में उबाल आ रहा है, पहले इसमें एक वॉल्व होता था 58 टूबी का, अब वो वॉल नहीं है। अब ये प्रेशर कुकर फटेगा तो बहुत सी जमातों का, बहुत से लोगों का धड़न तख्ता होगा। ये इस वक्त जो घुटन का माहौल है वो एक सियासी जमहूरी मुल्क के लिए जो है इंतहाई नुकसानदेह होता है। वो माशरे कभी तरक्की नहीं करते जहाँ पे सियासी तौर पे लोगों के हकूक़ सलब किए जाएँ, जहाँ माशरा जो है वो अपना घुटन का शिकार हो और इंसाफ ना मिलता हो। तो अब मैं समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें जो यहाँ पे नहीं हो रही, और अब तो ये जो हुकूमत जो इस वक्त की हुकूमत है ये भी शायद आखिरी सांस ले रही है, और वो आखिरी सांसों में मतलब कुछ ऐसे इक़दाम उठाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो उनके लिए भी पॉसिबल नहीं होंगे। कल का जो जलसा PTI का ऐलान हुआ है, आप उसको किस नज़र से देखते हैं और क्या वो वहाँ पर जलसा कामयाब हो जाएगा, इजाज़त मिल जाएगी या उन्हें जलसा नहीं करने दिया जाएगा? देखिए जी, इजाज़त कैसे देंगे वो लोग? उन्हें पता है कि PTI की कॉल पे अगर इजाज़त मिल गई तो लोग लाखों की तादाद में, बल्कि मैं समझता हूँ कि इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। इस वक्त जो हालात हैं इसमें PTI के लिए नहीं निकलेंगे लोग, PTI के लिए भी जो निकलेंगे वो निकलेंगे पार्टी के लोग। इस वक्त पूरी मुल्क की आवाम निकलेगी, क्योंकि घुटन का जो बिजली के बिलों ने क़यामत ढा दी है, लोग ख़ुदकशियाँ कर रहे हैं। आप देखें रोज़ाना की 2-4 ख़ुदकशियों की न्यूज़ आ रही है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये लोग इस घुटन, इस बेरोज़गारी और के शिकार हैं, और ये इस घुटन के नतीजे में जो है ना ये शायद ये पहला, और अगर जलसा हो गया तो पहला और आखिरी जलसा ही होगा फिर इस्लामाबाद का। अच्छा, ये बताएं कि आप इमरान खान की रिहाई को किस अंदाज से देखते हैं? क्या कोई उम्मीद की जा सकती है कि आने वाले दिनों में उनको रिहा कर दिया जाए? देखें जी, नहीं रिहा करते ना तो फिर क्या होगा? फिर खुदा हाफिज़ वाली बात है। फिर कई लोग आपको खुदा हाफिज़ कह जाएंगे, ये आप सोच लें। क्योंकि ये कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं, कुछ पार्टियाँ ऐसी होती हैं। माजी में पीपल्स पार्टी एक ऐसी पार्टी थी जो चारों सूबों की जंजीर, और अब मैं कहता हूँ वही बात इमरान खान और PTI के लिए। PTI भी इस वक्त चारों सूबों की जंजीर बनी हुई है। आप इमरान खान को माइनस करने के बाद जो है ना यहाँ पे समझते हैं खुशहाली ले आएंगे। यहाँ पे क्या जो सोने चांदी के और शहद के चश्मे बहेंगे, दूध की नहरें बहेंगी? ऐसा नहीं हो सकता। यही तो रोना है कि ये इन पे कॉन्फिडेंस नहीं है। जब आवाम को इन पे कॉन्फिडेंस नहीं है तो गैर मुल्की लोग इस पे कॉन्फिडेंस क्यों करें? गैर मुल्की ताकतें देख रही हैं।
کہ یہاں پہ جو ہو رہا ہے آخر انسانی حقوق کی تنظیمیں واچ کر رہی ہیں, برطانوی پارلیمنٹ واچ کر رہی ہے, امریکن سینٹ ہے اس نے واچ کیا, اس نے اپنے پیغام دیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا, آپ یہ سمجھیں کہ ہم یہاں پہ سب اچھا, کچھ آپ ہی کے صحافی دوست ہیں روزانہ صبح سے شام تک سب اچھا کی گردان لیے بیٹھے تھے. بس آج فوجی کیس چلے گا فوجی عدالت میں, اور کل عمران خان کے ساتھ یہ ہو جائے گا, آج یہ ہوگا تو کل یہ ہو جائے گا, آج یہ ساری یہ جو زرد صحافت ہے نا, اس نے اس ملک کا زیادہ بیڑا کر کیا. عوام کے ذہنوں کو, جو کچھ عوام کے کچے ذہن ہیں, جو وہ جو ہے نا انہی کے وہ انہی چیزوں کو رٹتے رہتے ہیں دوبارہ, اور ان حقیقت کا ادراک نہیں کہ اس ملک کس صورتحال میں جا رہا ہے. بلوچستان کی کیا صورتحال ہے, کشمیر میں کیا صورتحال ہے اس وقت. دیکھیں کہ اپنا صوبہ سرحد کے پی کے, میں ایک بات کہتا ہوں کہ جلسے کی صورت میں کے پی کے عوام دوبارہ نکل آئے تو کون روکے گا انہیں, کیسے رکیں گے؟ اب یہ جو ہے نا, اگر اب یہ مفاہمت کی طرف نہیں جا رہا ہے, یہ کنٹراڈکٹری جا رہا ہے. اب یہ مزاحمتی طریقہ کار میرا خیال ہے اختیار کیا جائے گا, تو مطلب ہے ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوگا, اور جتنا شدید ایکشن ہوگا اتنا ہی شدید ری ایکشن ہوگا. یہ جو کل جلسہ ہو رہا ہے پی ٹی آئی کا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ہونا ضروری ہے, اس کی اجازت ملنی چاہیے یا نہیں؟ بالکل ملنی چاہیے. وہ ایک پارٹی ہے, خواہ مخواہ اس کو ہونی چاہیے کہ مطلب مل جائے اس کو حق. تو اس نے 2-3 دفعہ پی ٹی آئی نے پنجاب میں بھی جلسہ کرنے کی کوشش کی لیکن ان کو اجازت نہیں ملی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ صحیح ہے یا زیادتی ہے؟ یہ زیادتی ہے, غلط بات ہے. ہونی چاہیے کیونکہ وہ بڑا پارٹی ہے پاکستان میں, تو پاکستان جو سے ہے نا, ہر پارٹی کو اجازت ہونے چاہیے کہ وہ اپنا وہ ریکارڈ کرے احتجاج. جی. ہاں. تو اب یہ آپ مجھے بتائیں کہ عمران خان جیل میں ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جلد رہا ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ, اللہ سے امید ہے انشاءاللہ جلد رہا ہوں گے انشاءاللہ. اب تک جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یار زیادتی ہو رہی ہے ویسے, زیادتی عمران ہو رہی ہے. خان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اچھا, تو مطلب جس طرح کے پی کے میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے, آپ کا کیا خیال ہے مرکز میں بھی کبھی پی ٹی آئی کی حکومت بن سکتی ہے؟ کیوں نہیں, انشاءاللہ اگر یہ اس طرح کا فائٹ کریں گے اور اس طرح کا ہر شہر میں نکلیں گے تو بن جائیں گے انشاءاللہ. اجازت تو ملنے چاہیے, لوگوں کو تو نہیں جانا چاہیے, اس لیے کہ اس ٹائم ملک کا معاشی حالات بہت خراب ہے. اگر ایک دن بھی کام رکے گا تو سب کو تکلیف پہنچے گا. یہ نہیں کہ ایک کو پہنچے گا, یہ غریب کو بھی پہنچے گا, امیر کو بھی پہنچے گا, کام والا کا بغیر کام سب کو پہنچے گا. تو اجازت تو قانونی حق ہے, عوام کا جلسہ کرنا یہ قانونی حق ہے, ہر کسی کو حاصل ہے. ہم سب آزاد پاکستانی ہیں, تو یہ سب کو ملنا چاہیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو باقی جماعتیں احتجاج کر رہی ہیں, جیسے ابھی جماعت اسلامی نے 11 دن 15 دن وہاں پر دھرنا دیا, باقی جماعتوں نے اس سے پہلے لبیک والوں نے دیا, تو اس وقت معیشت کو کوئی مسئلہ نہیں ہوا؟ نہیں, معیشت کو تو ہر حال میں مسئلہ پہنچنے ہیں, کیونکہ یہ ملک کے لیے ہوتے ہیں, یہ ایک بندی کے لیے نہیں ہوتے. اگر ایک بندی کے لیے ہوتا نا تو پھر یہ مسئلہ نہیں بنتا, پر یہ سب کے لیے ہوتے ہیں. تو سب کا میں اس ٹائم کہوں گا کہ یہ غلط ہے. پر دوسری بات, احتجاج کرنے نا یہ سب کا قانونی حق ہے, کیونکہ ہم آزاد ملک میں پیدا ہوئے, ہمارا ملک آزاد ہے, ہم پابند تو نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ احتجاج تو سب کو اجازت دینا چاہیے. اچھا, یہ بتائیں کہ 9 مئی سے آج تک جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ غلط ہے ہمارے نظر سے, صحیح نہیں ہے. یعنی زیادتی ہو رہی ہے آپ کے ایک خیال میں؟ جرم اگر ثابت نہیں کر سکتے نا, آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے, تو اس پر بندے کو بند کرنا یہ غلط ہے. جی. ٹھیک ہے, یہ قانونی, اگر آپ ایک بندے کا 10 دن جیل کے اندر ضائع کر کل ثابت ہو جائے کہ وہ غلط ہے, تو 10 دن کا آپ کیسے لا دے گا اس کو؟ پاکستان ایک ہی پاکستان ہے, پنجاب سے بھی جانا چاہیے, بلوچستان سے بھی جانا چاہیے, کے پی کے سے بھی جانا چاہیے, آئینی اور قانونی پرامن طریقے سے. جلسہ ہمارا حق ہے, آئینی اور قانونی ہمارا حق ہے, جلسہ کرنا چاہیے, جانا چاہیے, کیوں نہیں جانا چاہیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں پنجاب میں اتنے عرصے سے پی ٹی آئی نے اعلان کیا, بار بار جلسوں کا اعلان کیا, لیکن جلسہ نہیں ہو سکا, اس کی کیا وجہ ہے؟ یہی وجہ ہے, مخالفت. اچھا, پنجاب حکومت نہیں چاہتی نہیں چاہتے کہ جیسے وہ پاور شو کر لے. پاور شو کا ہے. اچھا, عمران خان اس وقت اڈیالہ جیل میں ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں ان کی کوئی رہائی کا چانس ہے؟ انشاءاللہ. کب تک آپ لوگوں کو امید ہے؟ یعنی ہمارا تو ابھی بھی امید ہے انشاءاللہ 2-3 دن میں آ جائیں, لیکن صحیح ہے, کیا کریں. ٹھیک ہے. تو اب یہ جو جلسہ ہو رہا ہے پی ٹی آئی کا, اگر فرض کریں اس کو روکا جاتا ہے تو آپ کے خیال میں یہ کیسا ہوگا؟ غلط بات ہے, آئینی حق ہے, قانونی حق ہے, کرنا چاہیے. ہر بندے کو چاہیے کہ وہ جلسہ, ہر پارٹی کو حق ہے کہ وہ جلسہ کر لے. نون لیگ بھی کر سکتے ہیں, پیپل بھی کر سکتے ہیں, پی ٹی آئی بھی کر سکتے ہیں, کیوں نہیں. جو پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدوار تھے, وہ پی ٹی آئی کے لوگ تھے, وہ جیتے ہیں, لیکن اس کے بعد حکومت کسی اور پارٹی کی بن گئی. آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ غلط بات ہے. آپ کے خیال میں کون سی پارٹی صحیح نہیں ہوا, پی ٹی آئی جیتا تھا. اچھا, پی ٹی آئی جیتی تھی. پورا پاکستان کو پتہ ہے.
जीता पीटीआई ने। हाँ, लेकिन हुकूमत किसी और को मिल गई। किसी और को मिल गई। नहीं होना चाहिए ऐसा, क्योंकि इधर जमहूरियत ख़त्म हो जाते। सही। बात होती है जमहूरियत की, उनको आना चाहिए जिसको मिला, जिसने आवाम ने मैंडेट दिया उस बंदे को आना चाहिए। आवाम जिसको चाहिए सिलेक्ट करे, जिसको मर्जी सिलेक्ट करे, उसको आना चाहिए। हमने पीटीआई के कल इस्लामाबाद में होने वाले जलसे के हवाले से कुछ लोगों से बातचीत की। अक्सरियत की राय ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को न सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि बाकी सूबों में और शहरों में भी जलसे की इजाज़त मिलनी चाहिए, और ये उनका जमहूरी हक़ है, और हर पार्टी की तरह इस पार्टी को भी उसी तरह आज़ादी मिलनी चाहिए। ये आज़ादी से जलसे जुलूस करें और अपनी जो भी सियासी सरगर्मियाँ हैं उनको बखूबी अंजाम दें। इसके साथ ही कैमरामैन अली कैसर के साथ AR गुल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।